बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नया गौर पर सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि इमरान खान की भाजी हवा निकल गई है और बाकायदा तौर पर एक फैसले ने अत्तर मिनल्लाह के अल्लाह अल्लाह करा दी है, अल्लाहू अल्लाहू हो रही है और मेरी तौबा हो रही है। ये मामला कहाँ जा रही है और ये क्या सिलसिला है, मैं आपके साथ थोड़ी देर में शेयर करता हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपसे अर्ज करूँ, आपने आज सारा दिन सुना होगा कि इसहाक डार साहब जो हैं वो अमेरिका जाना सी, उन्होंने IMF नाल मुज़ाकरा लई वो नहीं गए। तो क्या वजह हुई और लोगों ने अपने अपने जो उनके ज़राए थे, मैं किसी की इन्फॉर्मेशन को चैलेंज नहीं करता क्योंकि जाहिर है कि हर बंदे के पास अपना ज़रिया होता है, अपनी बातें होती हैं। किसी नू खबर गलत लभ दी, किसी नू ज़रिया ही गलत लभदा और कोई सच्ची खबर लेकर भी लोगों तक नहीं पहुँचा पाता। तो ये हर एक अपना मामला है। लेकिन मैं ये अर्ज़ करूँ कि जो मेरे पास इन्फॉर्मेशन है वो ज़रा ब्रॉडर प्रॉस्पेक्ट में है। वो उसका जो है ना सिर्फ इसहाक डार का दौरा नहीं होगा, वो जो होर बहुत कुछ है। इसहाक डार का दौरा तो एक निक्की जी गल है, असल बात जो है वो इससे बहुत बड़ी है और मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। मैं आपसे गुजारिश करूं कि जिस वक्त फर्स्ट अफगान वार थी, जिसको अफगान जहाद का नाम दिया गया था, और दुनिया भर से हमने जो है वो इकट्ठे किए जनाब मुजाहिदीन, और उन्हें कहा कि भाजी ऐसले बस फिर आप नहीं है गाहक नहीं गला सीने, और अफगानिस्तान के हवाले से अल्लामा इकबाल ने शेर कट के ले आगे पाइन लाया। हालांकि उसका मतलब भी लोगों को आज तक नहीं पता चला। ठीक है, अफगान बाकी को हुसार बाकी अला ये तिकर लोगों ने प्रॉपर गल नहीं पता कि वो किस चक्कर च भाइन अल्लामा साहब ने फरमाई सी। लेकिन हमने सारी वो सुनाई बातें, ला के बताई बातें, और फिर जनाब अरब वर्ल्ड से लोगों को इकट्ठा किया। जनाब असी अपने घर दे पनीरियां लाइयां। ये TTP टाइप जितने करैक्टर थे ये सारे ऐसी आप पाले पाए अमरीकी डॉलर लैके। ये सारा काम जो है ये इस बात पर बेस करता था, अमेरिका ने जो सौदा हमें बेचा, बल्कि साढ़े वड्या ने पैसे पड़े, सीधी बात है, डॉलर लिए। वो चार्ली विल्सन वार पढ़ लें जरूर बाकायदा तौर पे, वो उसमें बाकायदा बताया कि कितों कितों किवें पैसे आए। तब इसराइल, सऊदिया, सारे जो वर्ल्ड था ना उसको, मुस्लिम वर्ल्ड को और क्रिश्चियन वर्ल्ड को और ये जो ज्यू वर्ल्ड है, इनको इकट्ठा किया गया था और सौदा एक बेचा गया था जरूर। और सौदा अमेरिका ने ये बेचा था कि जनाब हम सब हैं बिलीवर, हम सब अल्लाह को एक मानते हैं, हम सब अल्लाह पर यकीन रखते हैं। ए जरा रशिया जना भाई ए नहीं जरा बरू मानता और साड़ी इन्हों के खिलाफ लड़ाई है। अब इसके ऊपर जनाब जो सौदा बेचा गया वो बेचा गया कि मुसलमानों में जज्बा जहाद बहुत होता है, लिहाजा इनको ज़रा थोड़ी सी हवा दी जाए और इन्होंने जरा ना मतलब इन जहाद का जज्बा मजीद उजागर किया जाए और कोले जड़े ना वो दहका दो फड़ के, ठीक है, धूनी धुआ दो और जनाब तड़ा तड़ जाओ लखने फड़ के ना। इत्थे काफ़ी सारे इस तरह के आलमे दीन जो अपने आप को कहते थे, मैं वैसे मेरे इतराज़ात अपनी जगह पे होंगे, हो सकता है वो आलमे दीन हों भी, मुझे नहीं पता, लेकिन उन्होंने जनाब यहाँ पर ऐसे हर जुम्मे लेक्चर देते और बड़ी यहाँ पर कंपेन चली। अच्छा, अब सौदा अमेरिका ने क्या बेचा था? अमेरिका ने कहा था कि जनाब ये जो है ना सुरखे हैं, ये जनाब जो हैं ये नॉन बिलीवर हैं, ये मुलहद हैं, ये अल्लाह को नहीं मानते। मेरे कबीले के लोग जो कि यहाँ पर इस जहाद को फसाद समझते थे और बबांगे दोहल कहते थे कि यार इस पासे ना जाओ, रब दा ना जे गलत पासे टुर पियो, एक घर साढ़े अग लग जानी है और मुट्टनी नहीं, असी आप सड़ना दे। उनको ये कह करके ये मुलहद हैं, ये सुरखे हैं, ये दीन के खिलाफ हैं, ते रब नूं नहीं मानते, तरह तरह के फतवे देकर उन पर कभी मुकदमात थे और कभी जेलें थीं और कभी जनाब जो मुल्ला होता था महल्ले का वो जनाब फतवे दे के घर दे हमले करा रहे थे। ये एक इधर बड़ी पाती गई। अमेरिका ने बड़ा सोना सौदा बेच लिया जनाब, तड़ा तड़ भी किया। उसके बाद जनाब हो गया 9/11। जब हुआ 9/11 तो अमेरिका ने कहा हो डेमोक्रेसी जो है ना सर वो बहुत ज़रूरी है, और जहाँ जहाँ डेमोक्रेसी नहीं है ना सर वहाँ पर बाकायदा तौर पर एक सफाई की ज़रूरत है। डेमोक्रेट वर्ल्ड है एक और एक नॉन डेमोक्रेट वर्ल्ड है। ये उस वक़्त उन्होंने इस्तेलाह करी और ये सौदा बेचा। और फिर जनाब इस खौफ से कि सऊदिया के अंदर जो है वो कहीं अमेरिका चेंज ना ले, वहाँ के हुक्मरानों ने भी कहा कि ठीक है असी डेमोक्रेट भावें नहीं हाँ लेकिन भावें असीं तुहाडे नाल आ, लिहाजा उन्होंने डॉलर लगे, अमेरिका ने भी डॉलर खर्चे, पूरी दुनिया से उसने पैसे लिए और पाकिस्तान से कहा कि एला फड़ पैसे तो चल मार उन्होंने जिन्होंने तू जम्मिया पालिया सी।
ਠੀਕ ਹੈ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲ ਪੜੇ। ਉਹ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਮਾਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਰਹੇ हैं, तो अमेरिका जाके उत्थे वाशिंगटन DC लाते लाते रख के सिगरेट सिगार पी रहे हैं। ठीक है, ये हुआ हमारे साथ अब तक। अब वो एक और सौदा बेच रहे हैं। अब वो कह रहे हैं कि जनाब जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मानने वाले हैं, उनको वो कहते हैं इब्राहा के मानने वाले, वो सारे के सारे है ना, उनको इकट्ठे हो जाना चाहिए। अब उनके मानने वाले कौन है? उनके मानने वाले यहूदी तो कहते हैं उन्होंने जी नस्ल जो, ठीक है, बाकी ईसाई भी मानने वाले हैं और मुसलमान भी मानने वाले हैं। ठीक है, हमारे लिए भी वो ज़ाहिर है नबी हैं, अल्लाह के हमारा ईमान है। अच्छा, अब वो कहते हैं कि सारे इकट्ठे हो जाओ, और जो नहीं मानते वो दुश्मन है हमारा। और वो कौन है? उसका नाम उन्होंने रखा हुआ है आजकल चीन। तो लिहाजा चीन जो है ना, उसके खिलाफ वो कहते हैं आपको इकट्ठा होना चाहिए। अब मैंने ये आपको सारी तफसील सिर्फ इसलिए बताई है कि पाकिस्तान इस वक्त जिस मसाइल का शिकार है ना, और वो मसाइल हैं फाइनेंशियल, और उनको IMF से हल करवा सकता है एक कोई करैक्टर दुनिया का, और वो है अमेरिका। और अमेरिका को पता है इस बात का कि पाकिस्तान इसलिए खिड़की च आया है, तो इनू जरा ना मजीद नप के तो ये को दो मुतालबे बना लिए जाएँ। एक मुतालबा सुन ले क्या है। एक मुतालबा ये है कि आप श्रीनगर कश्मीर भूल भुला जा, ये तेरा मोदी तेरा तारा वड्डा भाई है शहबाज शरीफ साहब, छो ईजी हो जाओ। कि वो साथ ये भी कहते हैं कि इमरान खान ने साढ़े वादा किया। सर लोग तो ये भी बताते हैं कि बाजवे दे भी अगला ना लेंदे ने कि भाजी इत्थे आ गए साढ़े को बैठ के हमसे ये कमिट करके गए थे। ट्रंप साहब दी एक पासे वो बैठा भी थे, एक पासे वो बैठा भी थे, कमिट करके गए थे। बातें हैं, पता नहीं अभी सच्ची हैं झूठी हैं, लेकिन ये मार्केट में चल रही। फिर दूसरा मुतालबा ये करते हैं कि हुजूर बात ये है कि आप सारे इकट्ठे हो जाओ ना चीन के खिलाफ। देखिए ना, हम तो एक, हमारा दीन एक है, हमारा मजहब एक है जी। वो ये सौदा बेचते हैं, वो ये अमेरिका सानू बेचने की कोशिश कर रहे हैं। और उन्होंने यकीन कर लिया इस बात के ऊपर कि इनके माथे के ऊपर जो है ना बाकायदा इतना बड़ा बेवकूफ़ लिखा हुआ है, और ये सारे जहल है, इन्होंने कुछ नहीं पता, इन्होंने पढ़िया ना गल ना बात, इन्होंने जो उसी देवांगे ये चुक लेंगे सौदा। माजी में हमारे हुक्मरानों ने उठाया ना हजूर, 3 हुक्मरानों ने उठाया, जनरल ज़िया ने उठाया, जनरल ये क्या मुशर्रफ ने उठाया, और ये इमरान खान ने उठाया। 3 जने चुके, अगले सन 10 दिन सबूत देंगे ने। सन तो मुराद है कि जो भी हमारे अब सफारतकार वगैरह जाते हैं या उनसे मुज़ाकरत जो करते हैं, उनको बताते हैं कि भाजी ये वेखो सानू तुसीं की पे दसदे हो। अच्छा, अब मामला ये है कि ये सारा कुछ अमेरिका क्यों चाहता है? इसलिए कि बीजिंग के अंदर कल या परसों एक मुलाकात हुई है, और उसमें आपको नज़र आया होगा कि जनाब अमरीकी वो जो है अपना सऊदी और ईरानी आपस में जो सम्मेलना बज रही हैं और जनाब गुफ्तगुआं हो रही हैं बीजिंग के अंदर, ये सर ये अमेरिका के सीने पर सांप लौट रहे हैं ये मनाजर देखकर। लिहाजा वो चीन के खिलाफ पूरा एक माहौल बना रहा है। और पाकिस्तान की जो इस वक्त का शुरू से एक ऐसी हमारी पोजीशनिंग है इलाकाई कि हम वहाँ पर हैं क्रॉस रोड पे कि सानू भाजी साढ़े तो लंघ के कोई चीन तक पहुँचेगा, ठीक है, और साढ़े तो लंघ के कोई जिमें अफगानिस्तान तक पहुँच सकिया, साढ़े तो लंघ के चीज़ां जड़ियां ईरान वाले पासे जा सकती हैं। तो हम एक ऐसी जगह के ऊपर बैठे हैं जो बहुत अहमियत का हामिल है। हमारे नाम माजी के हुक्मरानों ने इस अहमियत को इतना समझा, बहुत छोटे डॉलरों में, बहुत छोटे पैसों में बिक गए हमेशा, ठीक है। और ना ही लगता है मौजूदा वाले समझ रहे हैं, लेकिन मौजूदा वालों में एक बात है, वो सर इसराइल नूं मनण नूं तैयार कोई नहीं, ना जिहड़ा ना कश्मीर का सौदा करने नूं तैयार ने। ये दोनों बातों पर ये हुकूमत तैयार नहीं। वो कहते नहीं भाई कोई गल नहीं, खैर ही चीन जो है वो कहता है कि मुकम्मल बांह छड़ दे दी ते साडे वाल आ जा, ठीक है, असी जान लांगे, असी देख लांगे। अभी इतना हौसला बाहर चाचू की गवर्नमेंट में नहीं हो रहा कि वो ये हरकत कर सके, करनी भी नहीं चाहिए। सबके साथ बड़े अच्छे मरासम रखने चाहिए। सानू किसी नाल पक्की यारी या पक्की दुश्मनी नहीं पानी चाहिए, दुनिया में नहीं होता ऐसा, हमें भी नहीं करना चाहिए। लेकिन जितने भी सौदा बेचना पाए बेचो तो प्रॉपर तरीके नाल। तो ये है वो वजूहात जिसकी बिना पर अमरीका जो है वो साड़ी बामड़ हो रहा है, और असी जनाब वो बाँह छुड़ा के ते उन्होंने झागा करा के ते अपना काम कढ़ान टुरेंगे। साढ़े IMF ना मुआदा तो कराना, बाकी गल्लां बाद चो कर लेंगे, ठीक है। तो ये वजह है जिसकी वजह से इसहाक डार साहब नहीं गए। मैंने आपको इतनी तफसील से इसलिए बताई सारी बात ताकि आपके जो मुकम्मल स्टोरी जो है वो आपके जहन में रहे, बैकग्राउंड में रहे। अब इसको जहन में रखिएगा कि बेस एक्चुअली अब एंटी
چائنیز ہے, جتنا بھی معاملہ یہاں پر ہوگا اب وہ اینٹی چائنا ہوگا, اور پاکستان جو ہے وہ چائنا دی باں چھڈن اس وقت تیار نہیں ہے, کیونکہ دوجے پاسے انہوں نے انگل بھی نہیں بڑھائی. تو لہٰذا بڑے کرٹیکل ماحول کے اندر عمران خان اور اس کے سہولت کار جو ہیں وہ اپنی نویں جڑی نا انہوں نے ایٹم پائی سی. اب ان کی جو ٹھمکے ہیں, اب جو ان کے راگ ہیں, اب جو ان کی راگنی ہے, اب جو ان کا عمران خان کے جلسے میں نچڑے کو جی کرتے والا سین ہے سر, وہ شام غریبہ میں باقاعدہ طور پہ اب وہ اس وقت رات جو ہے وہ آج رات وہاں پر وہ سیڈ میوزک چلے ہیں, وہاں پر سرنگیاں چلی ہیں سر, وہاں پر ڈھول ٹپکے نہیں ہوئے, ٹھیک ہے, بڑا واجہ نہیں بجا, چھوٹی چھوٹی, ٹھیک ہے, کلارن ٹائپ چیزیں جو ہے نا, شہنائیاں وہ وہاں پر بجائی گئی ہیں, خوشی کی نہیں, دکھ کی, غم کی, افسوس کی, کیونکہ جو سارا کچھ انہوں نے سوچا ہوا تھا, پلان کیا ہوا تھا کہ جناب عمران خان کا پلان ذرا آپ سن لیں کیسا تھا. میں اس کو شیخ چلی کی ایک کہانی ہوتی تھی کہ وہ ایک انڈا لے کے نا گھر سے نکلتا ہے کہ جناب میں ایک انڈا لے کے جا رہا ہوں, اس میں سے مرغی نکلے گی, مرغی میں سے پھر بچے دے گی, وہ انڈے دے گی, انڈے میں سے پھر مرغیاں نکلیں گی, پھر وہ بچے دیں گی, اور درجنوں مرغیاں, پھر سینکڑوں مرغیاں, پھر ہزاروں انڈے, پھر لاکھوں مرغیاں. تو پوائنٹ جا رہے ہیں سائیکل دے اوتے, وہ گر روڑایا, سائیکل ہوئی سلپ تے تھلے ڈگ پے, وہ جڑا ایک انڈا سی نا بیچارے دے کول وہ بھی ٹوٹ گیا, تو خواب چکنا چور ہو گیا. اے پلوان نہ لیا ہوا ہے, اس کا سارا جو دار و مدار ہے وہ سہولت کاروں پہ ہے. اپنے زورے بازو تے پائن ککھ نہیں ہے, ٹھیک ہے, اپنے زورے بازو کا آپ یہ عالم دیکھ لیں کہ آج ہی ابھی اطہر من اللہ صاحب کا فیصلہ آیا اور جو حتمی بات ہو گئی. اب میں سمجھتا ہوں کہ کسی کو اس میں کوئی دو رائے نہیں رہ گئی کہ جو یہ 4-3 والا فیصلہ ہے اور یہی اب رہے گا اور اسی کے اوپر اب آگے چیزیں بیس کریں گی. لیکن پھر بھی ہے یہ انہوں نے کل پانی ہے, میں سچی بات ہے, جو سہولت کار بیٹھے ہیں نا ججز رات, انہوں نے کل یہ پانی ہے. لیکن میں آپ سے عرض کروں کہ حالت یہ ہے ان کی کہ آج ہی یہ فیصلہ آیا اور آج ہی فواد چودھری جو اسمبلیاں توڑوانے میں فور فرنٹ پر تھا, بعد میں پلے سے نہیں کہہ رہا, ہمارے تو ذرائع ہوتے ہی ہیں. اے پرویز لائی نے پائے نا گل کہی, جس دن فواد چودھری پکڑا گیا سر اس سے اگلے دن ان کی ایک آڈیو ریلیز ہوئی اور اس میں انہوں نے کہا کہ جڑا ہن کل پھڑیا گیا نا ایک دے پہلے پھڑیا جاندہ نا نال ایڈی وڈی گال کڈی سی تے ساڈا کام ہو گیا سی, اسمبلیاں بچیاں سی. انہوں بڑا شوق سی موٹے نوں اسمبلیاں توڑن دا, یہ ان کے الفاظ تھے. پھر یہ بات انہوں نے باقاعدہ طور پر ایک اپنے کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے بھی کی تھی. اب یہ ہے ان کا عالم. اچھا پھر یہ جو ہیں اپنا شاہ محمود قریشی صاحب, وہ یہ کہتے پھرتے ہیں کہ دیکھیں جی میں تو صرف رائے دے سکتا ہوں اور فیصلے کا اختیار تو عمران کے پاس ہے, تو اب فیصلہ اچھا ہے برا ہے, نتائج کیا آتے ہیں, ذمہ داری تو میری نہیں ہے. یہ وہ طریقے سے اپنے آپ کو اس میں سے گیم میں سے نکال رہے ہیں. یہ جو پرویز لائی صاحب ہیں وہ تو کھلم کھلا کہتے تھے, ان کے بیٹے نے وہ میسج کیا تھا, وہ کیا میسج کیا تھا, ٹویٹ کیا تھا, ہور چوپو, ٹھیک ہے. اب پرویز لائی صاحب جو ہے یہ بھی یہ کہتے پھرتے ہیں کہ یار میں تو تانوں تو کہنا سا, یہ نہیں سی میری گل مانتے تے ہن لو سواد, ٹھیک ہے. معاملہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے خود اس چیز کو بھانپ لیا تھا اور جو اسد کے اثر ہے ان سے یہ بیان دلوایا کہ 8 اکتوبر تک اسی بھائن اگے کرنے تیار ہیں, ہم اسمبلی میں واپس آتے ہیں 2/3 میجورٹی سے کے ساتھ ہم چیزوں کو ٹھیک کر دیتے ہیں, ڈیٹ 8 اکتوبر تک لائے. یہاں تک انہوں نے یہ آفر کی. پھر عمران خان آپ آ گئے اور آ کے انہوں نے کہا ٹی وی کے اوپر کہ جناب 8 اکتوبر تک جانے کو تیار ہیں. ترلے منتاں واسطے تے پائن چیکو رولا پیا ہے کہ ہوئے ہو خدا دا واسطہ بچا لو. ایک فیصلہ آیا اطہر من اللہ کا, ایک تے اللہ اللہ کراتی پھڑ کے پائے. یہ حال ہے اس وقت ان کا ہو رہا. لیکن میں آپ سے عرض کروں کہ انہیں منیر نیازی صاحب کا میں ایک شعر سنانا چاہتا ہوں, اور وہ چونکہ وہ بھی نیازی تھے, وہ ویسے من اوریجنل جو نیازی لگتے سن لیکن باہر بڑا دانشور شاعر اور بڑے زبردست شخصیت تھے. وہ کہتے ہیں ویلے لنگے توبہ والے, ویلے لنگے توبہ والے راتا ہن ہو کے پرندیاں نہیں, ٹھیک ہے. تے کس دا دوش سی کس دا نہیں سی یہ گلاں ہن کرن دیاں نہیں. یہ پائے نا اس گل نو ذرا ذہن چ رکھو تے ہن کاکا کر تیاری, نو معافی نو مرسی ایٹ آل, کسی طرف سے کوئی بھی ان کو اتنا سا بھی سا لین جڑا نا اور سپیس دینے کو تیار نہیں ہے, نہ اسٹیبلشمنٹ نہ گورنمنٹ, کیونکہ یہ دونوں جگہوں کے اوپر گلٹی قرار دیے جا چکے ہیں.
اپنی یو ٹرنس، اپنی وعدہ خلافیوں اور اپنی استادیاں جڑی لاندے نا اپنے نام کہ سارے بیوقوف نے میں سب تو بہتا سیاح، اس کی وجہ سے یہ ان پر اب کوئی یقین کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ترلے بارے ہیں فواد چودھری صاحب کہ مذاکرات دی دعوت دیو، اسی ساڈے نال مذاکر کرو، اسٹیبلشمنٹ بھی بیٹھے، جماعتاں بھی بیٹھے تو ساڈے نال بیٹھو۔ بھائی چور ڈاکو نہ بیٹھ کے کی کرنا جی؟ تسی تے کہندے ہو چور ڈاکو ہیں، نواز شریف چور، زرداری ڈاکو ہے جی، تے تہاڈا تے جڑا لیڈر ہے وہ سعد ہے، وہ تے بڑا اچھا شریف آدمی ہے جی، تے پائن ان لے کے تے وہ جہاں پر آپ نہر کے پاس ہے نا تے ایک پاسے نہر ہے پائن تے دوجے پاسے نالا ہے، ہن تسی نہر تو نالے لے پاسے نکل جاؤ، ٹھیک ہے، اور وہاں پر جا کے وہ سوچے آگے کیا کرنا ہے۔ تھوڑی سی شرم کرے، تھوڑی سی حیا کرے، جو کچھ آپ نے لوگوں کے ساتھ کیا ہے اس کے بعد بھی آپ سمجھتے ہیں آپ کے ساتھ مذاکرات ہو سکتے ہیں، میرا نہیں خیال ہو سکتے ہیں، لیکن پھر بھی پاکستان ہے بھائی، پاکستان دی سیاست ہے، کوئی نہیں جے پتہ لگنا ہے تھے کسی طرح پتہ لگے کہ عمران خان دی جڑے نا نواز شریف نال یا زرداری نال یا اس طرح کر کے کوئی ہور وفد جا کے ملاقات کراندا پھردا ہے کہ یہاں پر کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ حالات پاکستان کے سنجیدہ ہیں، امریکہ فل ٹائم ایکٹیو ہے اور وہ عمران خان دی باں پھڑ کے انہوں دوبارہ تگاڑے تے با کے ہم پر مسلط کرنا چاہتا ہے۔ یہ ساری باتیں ثابت شدہ ہیں، اس کے لیے اب مزید کسی ایویڈنس کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر بھی جو اس بات پہ یقین نہیں کرنا چاہتے پائے انہوں نے مرضی، میرے پاس جو معلومات تھی اور جو میرا خیال تھا میں نے آپ سے شیئر کر لیا۔ آپ دوستوں سے درخواست یہ ہے کہ کمنٹ ضرور کیجیے گا مگر ذرا تہذیب کے ساتھ۔ پھر وقت اتنا ہی، ملتے اگلے ویلاگ۔